अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौजू है जी रमज़ान हमें बदल क्यों नहीं पाता। ये मौजू थोड़ा तकलीफ़ देता है क्योंकि हम सब जानते हैं कि रमज़ान की बरकत में कमी नहीं होती, कमी हमारे अंदर होती है। महीना वही है, कुरान वही है, तरावी वही है, सहरी और अफ्तार भी वही है, मगर अगले महीने आते आते हम फिर वही पुराने इंसान क्यों बन जाते हैं। असल मसला ये है कि हम रमज़ान को शेड्यूल समझते हैं, हम उसे इनकलाब नहीं समझते। हम अपने औकात बदलते हैं मगर अपनी आदतें नहीं बदलते। हम सहरी के लिए जल्दी उठ जाते हैं मगर फजर के बाद दोबारा सो जाते हैं, और रमज़ान ख़त्म होते ही फजर भी छोड़ देते हैं। फिर हम तरावी पढ़ लेते हैं मगर कुरान से ताल्लुक़ नहीं जोड़ते। हम भूखे रह लेते हैं मगर नफ्स को काबू करना नहीं सीखते। रमज़ान हमें बदलता ज़रूर है मगर हम इस तब्दीली को बचा नहीं पाते। सबसे पहली वजह यह है कि हम नीयत को गहरा नहीं करते। कैसे? हम रोज़ा रखते हैं क्योंकि सब रख रहे हैं, हम इबादत कर रहे हैं क्योंकि माहौल है, सब कर रहे हैं, मगर क्या हमने कभी सच्चे दिल से कहा कि या अल्लाह, मैं इस रमज़ान को अपनी ज़िंदगी का मोड़ बनाना चाहती हूँ। जब नीयत आम हो ना तो नतीजा भी आम होता है, और जब नीयत गैर मामूली हो तो तब्दीली भी गहरी होती है। दूसरी वजह यह है कि हम रमज़ान को महदूद कर देते हैं। हम समझते हैं कि ये सिर्फ 30 दिन की इबादत है। हम अपने जहन में प्रोग्राम बना लेते हैं कि अभी रमज़ान है, अभी ज़्यादा इबादत कर लो, बाद में देखेंगे। यही सोच हमें तब्दीली से रोकती है क्योंकि हमने पहले ही दिल को इजाज़त दे दी कि ये आर्जी है, ये इबादत, ये रोज़ा, ये जो हम सहरी और अफ्तारी कर रहे हैं, ये बस आर्जी है, एक महीने के लिए, ये ख़त्म हो जाएगी। जब हम दिल को ये एक्सेप्ट करवा देते हैं तो फिर तब्दीली आना मुश्किल है। तीसरी वजह है, हम गुनाहों को मुकम्मल तौर पर नहीं छोड़ते, सिर्फ कम कर देते हैं। रमज़ान है ना, हम गुनाहों को मुकम्मल नहीं छोड़ते, सिर्फ कम कर देते हैं। हम कहते हैं रमज़ान है, अब नहीं करेंगे, मगर दिल के अंदर नीयत होती है कि बाद में फिर शुरू कर लेंगे। यही बात है ना। जब इरादा छोड़ने का ना होना तो तब्दीली कहाँ से आएगी। रमज़ान ज़ब्त सिखाने आया था, हमने सिर्फ ताहीर सीखी। चौथी वजह यह है कि हम दिल पर काम नहीं करते, सिर्फ अमल पर करते हैं। हम नमाज बढ़ा लेते हैं, तलावत बढ़ा लेते हैं, मगर दिल की सफाई नहीं करते। जैसे कि हसद, गरूर, दिखावा, तकब्बुर, ये सब वही का वही रहता है, इनमें कोई चेंजिंग नहीं आती। जबकि असल तब्दीली तो दिल की होती है। अगर दिल ना बदले तो अमल आर्जी रहते हैं। पांचवी वजह है, हम माहौल की ताकत को कम समझते हैं। रमज़ान में शैतान बद होता है, माहौल नेकी का होता है, मस्जिदें आबाद होती हैं, इसलिए नेकी आसान लगती है। मगर जैसे ही रमज़ान ख़त्म होता है, माहौल बदलता है। अगर देखें, हमने अपनी अंदरूनी कुव्वत मजबूत ना की तो हम बह जाते हैं। रमज़ान हमें एक रूहानी जम की तरह तरबियत देता है, मगर हम 30 दिन की प्रैक्टिस के बाद बाकी 11 महीने छोड़ देते हैं। फिर हम हैरान होते हैं कि ताकत क्यों ख़त्म हो गई है। अगर हमने थोड़ा सा भी तसलसल रखा होता, यानी कि रमज़ान के बाद भी रोज़ एक सफ़ा कुरान, चंद मिनट का जिक्र, वक्त पर नमाज, तो तब्दीली बाकी रहती है। फिर रमज़ान चला भी जाए तो उसकी खुशबू बाकी रहती है। एक और बड़ी वजह यह है कि हम रमज़ान में जज्बाती हो जाते हैं। कैसे? अमली नहीं, हम रो लेते हैं, मुतासिर हो जाते हैं, नियतें कर लेते हैं, मगर कोई वाजिया मंसूबा नहीं बनाते। फॉर एग्ज़ाम्पल, रमज़ान के बाद भी फ़जर मस्जिद में पढ़ूँगा, हफ्ते में एक दिन रोज़ा रखूँगा, रोज़ाना 10 मिनट कुरान पढ़ूँगा। जब तक अमल की शक्ल ना हो, जज्बा ख़त्म हो जाता है। और शायद सबसे अहम वजह ही ये है कि हम खुद को बहुत जल्द माफ़ कर देते हैं। रमज़ान के बाद जब पहली नमाज कज़ा होती है, हम कहते हैं कोई बात नहीं। जब पहला गुनाह हम करते हैं, हम कहते हैं सबसे हो जाता है, कोई बात नहीं। और आहिस्ता आहिस्ता हम वापस उसी ढलान पर आ जाते हैं।
سوال یہ نہیں کہ رمضان ہمیں بدلتا ہے یا نہیں، سوال یہ ہے کہ کیا ہم واقعی بدلنا چاہتے ہیں، کیونکہ تبدیلی جو ہوتی ہے نا وہ پینفل ہوتی ہے، تکلیف دیتی ہے، وہ پرانی عادتیں چھوڑنے کا نام ہے، وہ انا توڑنے کا نام ہے، وہ اپنی کمزوری کو ایکسیپٹ کرنے کا نام ہے۔ اگر ہم صرف سکون چاہتے ہیں، انقلاب نہیں چاہتے، تو رمضان بھی ہمیں ہلکا سا چھو کر گزر جاتا ہے۔ رمضان کا اصل مقصد کیا تھا؟ تقویٰ تھا، یعنی ہر لمحے اللہ کی موجودگی کا احساس، ہر رمضان کے بعد بھی ہمیں یہ احساس رہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ سن رہا ہے، اللہ جان رہا ہے، تو ہم بدل چکے ہیں۔ اگر یہ احساس ختم ہو جائے تو ہم نے رمضان کو صرف کیلنڈر کا مہینہ سمجھا۔ تو حل کیا ہے کہ رمضان کو آخری سمجھ کر جیو کہ یہ میری زندگی کا آخری رمضان ہے، بھئی اس کے بعد مجھے رمضان نصیب نہیں ہوگا۔ ویسے بھی کس نے لکھ کر دیا ہے کہ جو نیکسٹ رمضان ہے، نیکسٹ سال ہے، وہ ہمیں ملے؟ کسی نے نہیں نا لکھ کے دیا۔ تو اسے آخری سمجھ کر جیئیں، ہر رمضان کو زندگی کا موڑ بنائیں، روایت نہیں، چھوٹی مگر مستقل عادتیں بنائیں، دل کی صفائی پر کام کریں، گناہ کو وقتی نہیں پورا چھوڑنے کا ارادہ کریں، اور سب سے بڑھ کر یہ دعا کرو کہ یا اللہ مجھے رمضان کے بعد بھی ویسا ہی رکھنا جیسا میں رمضان میں تھا، مجھے وقتی نہیں حقیقی تبدیلی دے دے، اور مجھے وہ دل دے جو مہینوں سے نہیں صرف تجھ سے جڑا رہے، کیونکہ رمضان بدلنے آتا ہے مگر صرف اسے جو بدلنے کے لیے تیار ہو۔ ٹھیک ہے، تو اگر رمضان ہمیں بدل نہیں پایا تو اس کا مسئلہ نہیں، رمضان کا مسئلہ نہیں، مسئلہ ہمارے دل کا ہے، کیونکہ ہم نے خود کو بدلنے کی نیت ہی نہیں کی ہوتی، کیونکہ رمضان تو ہر سال وہی آتا ہے، لیکن ہم ہر سال کو ویسے ہی گزار دیتے ہیں، روزے بھی رکھے، تراویح وغیرہ بھی پڑھی اور اسے گزار دیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ روزے کا مقصد جو ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح کر دیا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ۔ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں تھا، روزہ ایک تربیت تھی، ایک مہینہ ہمیں دیا گیا تھا تاکہ ہم اپنی عادتیں بدل سکیں، اپنی خواہشات کو قابو میں لا سکیں، اپنے نفس کو جگا سکیں، اپنے نفس کو جھکا سکیں، مگر ہم نے روزے کو صرف کھانے پینے کے اوقات بدلنے تک محدود کر دیا۔ اچھا، اس کے علاوہ سچ تو یہ ہے کہ ہم دنیا کو بہت سنجیدہ لیتے ہیں، بہت سنجیدہ لے لیتے ہیں، اور آخرت کو صرف ایک تصور سمجھتے ہیں۔ ہم خریداری کی فہرست بناتے ہیں، مستقبل کے منصوبے بناتے ہیں، مگر کبھی یہ سوچا کہ قبر کے لیے کیا تیاری ہے؟ اگر آج ہماری زندگی کی آخری رات ہو، آج کا جو روزہ تھا وہ ہمارا آخری روزہ ہو، تو ہم کس حال میں اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ دیکھیں، سب سے بڑی رکاوٹ ہمارا نفس ہے۔ نفس کہتا ہے ابھی وقت ہے، ابھی جوانی ہے، ابھی زندگی بڑی ہے، مگر موت نے کبھی کسی کو اطلاع نہیں دی کہ میں آ رہی ہوں۔ موت نے کبھی کسی کا شیڈول نہیں دیکھا۔ اگر رمضان میں بھی ہم اپنے نفس کو قابو نہ کر سکے تو پھر ہم کب کریں گے؟ ٹھیک ہے، مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔